हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। पिछली वीडियो में मैंने आपको तोपकपी पैलेस का टूर कराया था और जितना पॉसिबल हो सका उसके बारे में बताया था। आज की वीडियो में देखेंगे पैलेस का हरम, जिसकी थ्रिलिंग लाइफ ना सिर्फ मुस्लिम हिस्ट्री में बल्कि पूरी दुनिया की हिस्ट्री में एक नुमाया और मुनफिद मकाम रखती है। तो चलिए आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। तोपकपी पैलेस का हरम देखने के लिए अलग से टिकट लेना होगा, जो कि तकरीबन 100 टर्किश लीरा का है। टिकट लेकर महल के सेकेंड कोर्टयार्ड में इंपीरियल कोर्ट की इमारत के साथ हरम का दरवाज़ा है। ये हरम की मेन एंट्रेंस है। ये दरवाज़ा कास्ट आयरन का है, जिस पर स्याह रंग किया गया है। बहुत मजबूत और ऊंचा है। दरवाजे पर अरबी कैलीग्राफी नहायत खूबसूरत अंदाज में की गई है। अंदर दाखिल होने पर आपको सीढ़ियाँ उतरकर एक लेवल नीचे जाना होगा। यह हरम की पहली इमारत है। इस हिस्सा को डॉर्मेट्री ऑफ ट्रस्ट हेल्बर्डियर्स, टर्किश में बलतज और उर्दू में इब्तदाइया कहते हैं। सबसे पहले हेल्बर्डियर्स की बैरिक्स आती हैं, जिसके दाखिली दरवाजे पर सुल्तान मुस्तफ़ा सालिस का तोरा नस्ब है। हेल्बर्डियर्स एक खास किस्म की फ़ौज का दस्ता था, जो कि 15वीं सदी में मुतारिफ कराया गया। इनका असल काम दौरान जंग फ़ौज के लिए रास्ता खाली कराने का था, मगर महल में इनके ज़िम्मे सफाई सुथराई और सुल्तान की महल में बाहिफाजत और बिला रुकावट आमदोरफ्त थी। ये डबल स्टोरी इमारत है। इनका एक ख़ास हुलिया होता, मैं आपको अभी आगे चल के दिखाती हूँ। इनके बाल कानों के पास से लंबे होते और कमीज़ के कॉलर इतने ऊंचे होते कि इर्द गिर्द देख ना पाते और सिर्फ अपने काम से काम रखते। मुलाजमीन की बैरक्स होने के बावजूद कमरा खूबसूरती में अपनी मिसाल आप है। खूबसूरत इज़निक टाइलों और कीमती लकड़ी का इस्तेमाल देखने को मिलता है। कमरे में आतिशदान भी है, जो कि यकीनन इसको गर्म रखने के काम आता होगा। कमरा नहायत कुशादा है, जिसमें तकरीबन 100-150 बनने की गुंजाइश है। कमरे से बाहर निकलने के बाद आप एक तंग लंबे रास्ते पर आ जाते हैं, जो कि ऊपर से खुला है। हरम में काम करने वाले मुहाफिज और मुलाजिम कोई आम लोग ना थे, बल्कि आला तरबियत याफ्ता थे, जिनको उनके ओहदे और पेशे के लिहाज से ट्रीट किया जाता था। इनके आराम का ख़ास ख्याल रखा जाता था। अभी आप ये जो कमरा देख रहे हैं, ये हेल्बर्डियर्स का पाइप रूम है, जहाँ पर वो फारिग औकात में तंबाकू नोशी किया करते। इसके बाद अगला कमरा कहवा खाना है। 15वीं सदी में इस तरह के हमाम का होना एक बहुत हैरानी की बात है, लेकिन चूंकि ये महल के मुलाजिम थे तो उनकी आराम का ख़ास ख्याल रखा गया था। हरम अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, जिसका मतलब घर का वो हिस्सा जो कि ख़वातीन के लिए मखसूस हो। इधर हरम का मतलब सुल्तान की रिहाइश और निजी ज़िंदगी है, जहाँ सुल्तान अपनी वालदा, बेगमात, बच्चों, बहन भाइयों, बांदियों, कनीज़ों, खादिमों और मुहाफ़िज़ों के साथ रहते थे। यह हरम सिर्फ रहने की जगह ही नहीं, बल्कि बाकायदा तरबियत का और दरसगाह का दर्जा रखती थी, जिसमें ना सिर्फ शहजादे और शहजादियों बल्कि खादमीन और बादशाह की खिदमत में पेश की जाने वाली कनीज़ों की भी आला तरबियत की जाती। इसके अलावा ज़बरदस्त पोलिटिकल पावर का मरकज़ भी हरम ही था। महल में दाखिले के बहुत सारे दरवाजे हैं। ये दरवाज़ा शालकपी या शाल गेट कहलाता, जिसके आगे से महल का शाही हिस्सा शुरू होता। इस रास्ते को हॉर्स रैम्प कहते हैं, जहाँ से सुल्तान अक्सर घोड़े पर सवार होकर और भेस बदल कर निकलता, ताकि किसी को पता ना चले कि सुल्तान महल में मौजूद नहीं। इसके बाद कनीज़ों के लिए म्यूज़िक रूम आता है, जिसको कि मशकहाने कहते हैं। यहाँ पर बादशाह की खिदमत में पेश की जाने वाली कनीज़ों को मौसीकी और रक़्स सिखाया जाता। हॉर्स रैम्प पर आगे जाते हुए अगर ऊपर देखा जाए तो बुर्ज अदालत नज़र आता है। ये महल की सबसे ऊंची इमारत है और बाहर की तरफ से भी देखी जा सकती है। इसका रास्ता हरम के अंदर से है, जहाँ से वालदा सुल्तान या हासिकी सुल्तान दरबारी आम की कार्रवाई देख सकती थीं, ताकि मुल्की हालात से बाखबर रह सकें। इसके अलावा बुर्ज अदालत में ख़वातीन की जेल भी थी। महल में बहुत सारे पुरस्कार जगहें और रास्ते हैं, जिनके बारे में अभी इतनी तफसील नहीं बताई जा सकती। महल का अगला हिस्सा बहुत इंटरेस्टिंग है। ये दरवाज़ा पर्दाए कपसी या कर्टन गेट कहलाता है। महल का अंदरूनी नज़्म नस्क और डिसिप्लिन ब्लैक यूनिक्स यानी स्याह फाम ख्वाजा सराओं के हवाले था, जो कि अफ्रीकी ज़रख़रीद गुलाम होते। महल में मौजूद तमाम ख़वातीन और बच्चों की हिफाजत और ख़िदमत उनकी ज़िम्मेदारी थी। हर मलका, शहज़ादे या शहज़ादी या सुल्तान की बेगमात और मंजूर नज़र के अपने अपने ख़ास और पसंदीदा ब्लैक यूनिक्स थे। उस दौर में हर कल्चर में, हर मुल्क में ख्वाजा सराओं का जिक्र मिलता है, जो कि महल के अंदरूनी मामलात के ज़िम्मेदार होते, अब चाहे चंगेज़ खान का महल हो या तुर्कों का, और इसके बाद मुगल। ये हिस्सा कोर्ट ऑफ ब्लैक यूनिक्स कहलाता है, जहाँ से आम ख्वाजा सराओं की रिहाइश, मस्जिद और हमाम हैं।
ان کے رہائشی کمرے ہالبرڈیئرز کی بیرکس کے مقابلے میں زیادہ پرآسائش اور اچھے ہیں۔ یہ محل میں خواتین کے درمیان ہونے والی سیاسی اور ذاتی سازشوں سے سلطان کو آگاہ رکھتے۔ سلطان ان کی کہی گئی باتوں پر بہت اعتبار کرتے، لہٰذا ہر کوئی ان سے ڈرتا تھا۔ اس کے بعد آنے والا حصہ خواتین کا ہے۔ اب سلطان اور محل کی خواتین کا رہائشی حصہ شروع ہوتا ہے۔ یہ دروازہ بہت خوبصورت ہے اور اس پر سورہ نور کی آیات درج ہیں جو کہ بلا اجازت گھر میں داخل ہونے سے متعلق ہیں۔ یہ دروازہ خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہے کہ اس کی تفصیل بتانے کے لیے الفاظ کم پڑ گئے ہیں۔ دیواروں پر ازنک ٹائلز کا خوبصورت کام ہے۔ اس کے علاوہ دروازے پر کلمہ طیبہ بھی درج ہے۔ سلطان کے چلنے کی جگہ پر بلیک پیوڈ ماربلز کا بہت خوبصورت ڈیزائن ہے جو کہ سلطان کے کمرے تک جاتا ہے۔ بادشاہ کمرے کے باہر ہیڈ آف بلیک یونکس کزلر آغا کا مجسمہ رکھا گیا ہے جس کا ذکر تاریخ میں ملتا ہے۔ اگلا حصہ پیسیج آف کانکیوبائنز کہلاتا ہے، جہاں پر کانکیوبائنز بادشاہ کو ملنے سے پہلے انتظار کرتی تھیں۔ اس کے بعد کورٹ یارڈ آف سلطانز وائف آتا ہے۔ یہ وہ حصہ ہے جہاں پر سلطان کی وہ کنیزیں یا بیویاں جن کی اولاد نہ تھی رہتی تھیں۔ یہ حصہ فی الحال پبلک کے لیے بند ہے۔ حرم میں تقریباً 400 کے قریب کمرے ہیں۔ اس کے علاوہ 9 ٹرکش باتھ، 4 مساجد اور لاتعداد ریسیپشن روم ہیں۔ اتنے خوبصورت پیسج اور گزرگاہیں ہیں کہ دیکھنے والے کی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ محل میں روشنی کا بہت زبردست انتظام ہے۔ بڑی بڑی کھڑکیاں ہیں۔ اس کے علاوہ چھتوں میں سے بھی روشنی آتی ہے۔ ان خوبصورت محرابوں میں شیشے نصب ہیں جو کہ سورج کی روشنی میں چمکتے اور محل کو روشن کرتے۔ اگلا حصہ سلطان کا حمام ہے جو کہ رش کی وجہ سے ویڈیو اتنی اچھی نہیں بن سکی۔ اس کی تصویریں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ بلا شبہ حمام سلطان کے شایان شان ہے۔ اگلا حصہ امپیریل ہال ہے جو کہ مراد ثالث کے دور میں تعمیر ہوا۔ یہ وہ حصہ ہے جہاں پر سلطان اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزارتا۔ اس کے علاوہ خواتین کو جو بھی مسائل ہوتے وہ یہاں پر سلطان کے سامنے عرض کرتی۔ شادیوں، بچوں کے پیدا ہونے کی تقریبات اور عیدوں جیسے تہوار یہیں پر منائے جاتے۔ یہ سلطان کا تخت ہے۔ اس کا ڈوم محل کا سب سے بڑا ڈوم ہے جو کہ نہایت خوبصورت ہے۔ اسی کمرے سے متصل سلطان مراد ثالث کا پریوی چیمبر ہے جہاں پر اس کے لیے بیڈ لگائے گئے ہیں۔ سلطان سلیمان قانونی نے حرم کے عشق میں اپنی خوابگاہ توپکپی پیلس سے حرم میں منتقل کر لی تھی، اس لیے حرم کا زیادہ تر کام سلطان سلیمان کے دور میں ہوا۔ اس کمرے میں ایک فاؤنٹین بھی ہے۔ اس کے علاوہ کمرہ سلطان کے شایان شان ہے۔ اس سے آگے آنے والا حصہ بہت انٹرسٹنگ ہے۔ اس عمارت کو کورٹ آف مابین یا قفس کہتے تھے۔ اس گولڈن جالیوں والے کمرے میں ان شہزادوں کو جو کہ مستقبل میں تخت کے دعوے دار ہوتے ہاؤس اریسٹ کر دیا جاتا تاکہ وہ سیف رہیں اور کسی سازش یا بیماری کا شکار نہ ہوں۔ اس کے سامنے ہی کورٹ آف فیوریٹ ہے جو کہ محل کا سب سے خطرناک حصہ مانا جاتا تھا۔ ادھر وہ کنیزیں یا خواتین جو سلطان کی منظور نظر ہوتی رہتی تھیں۔ تمام سازشوں کی جڑ یہی جگہ تھی۔ اس کے بعد شاہی مسجد آتی ہے جہاں پر والدہ سلطان، حاسکی سلطان، شہزادیاں اور محل کی سینئر خواتین نماز ادا کرتی تھیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر کسی کو آنے کی اجازت نہیں تھی۔ اس کے بعد آتا ہے گولڈن روڈ۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر بادشاہ گزرتے وقت سونے کے سکے گرایا کرتا تھا تاکہ کنیزیں اس کو چن لیں۔ اسی میں سلطان کا کچن بھی ہے۔ یہ سلطان کا پرائیویٹ کچن تھا جہاں پر صرف سلطان کے لیے کھانا بنتا تھا۔ اس کچن کے اوپر تقریباً 40 سے زیادہ پہرے دار ہوتے جو کہ اس میں آنے جانے والی ہر چیز کو چیک کیا کرتے۔ کچن سے نکلنے کے بعد
وہ جگہ آتی ہے جہاں پر خرم سلطان رہائش پذیر تھی۔ یہ سیڑھیاں آپ نے بہت سے ڈراموں میں دیکھی ہوں گی۔ فی الحال یہ حصہ بند ہے۔ گولڈن روڈ پر ہی والدہ سلطان کا اپارٹمنٹ بھی ہے۔ والدہ سلطان کا ٹائٹل سلطان وقت کی ماں کو ملتا، جو تمام حرم کی انچارج ہوتی اور سب سے پاورفل خاتون ہوتی۔ سب سے پہلے والدہ سلطان کا ٹائٹل عائشہ حفصہ سلطان کو ملا، جو کہ سلطان سلیم اول کی کانکیوبائن اور سلطان سلیمان دی میگنیفیسنٹ کی والدہ تھیں۔ اس سے پہلے شاہی خواتین کے لیے بھی صرف خاتون کا ٹائٹل ہوا کرتا تھا۔ یہ محل کی آخری عمارت ہے۔ اس کے بعد ایگزٹ ہے۔ میں نے پوری کوشش کی ہے کہ میں آپ کو حرم کے بارے میں جتنا کچھ تفصیل سے بتا سکوں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔